नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ अमतुर रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि सब लोग खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारे मुआशरे के मुताल्लिक़ है कि हमारे मुआशरे में आजकल हम देख रहे हैं बहुत ज़्यादा जो है वो बेहयाई और बेपर्दगी बहुत ज़्यादा फैल गई है और निकाह जो है वो मुश्किल तरीन हो चुका है और ज़िना जो है वो बहुत आम हो चुका है और मुआशरे में जो बिगाड़ की सूरत पैदा हो रही है वो हम और आप ही करने वाले हैं। हमारे अलावा कोई जिन्नात या फरिश्ते नहीं हैं या हमारे अलावा कोई और शिटिल मखलूक नहीं है, जो खलाई मखलूक नहीं है, जो कि हमारे मुआशरे को बिगाड़ रही है और हमारे रहन सहन को बिगाड़ रही है। हमारा और आप ही का, हमारे इर्द गिर्द का और हमारे सराउंडिंग के जो लोग हैं वही हमारे मुआशरे को जो है बनाते हैं और वही हमारे मुआशरे में बिगाड़ का सबब भी बनते हैं। तो आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे कि हम देख रहे हैं कि आजकल लोग जो है वो बहुत ज़्यादा अपनी जो है वो बॉडी के पार्ट्स जो है वो शो ऑफ करते हैं और उनकी पिक्स बनाते हैं और वो बनाते हैं, वो ये भूल जाते हैं कि ये जो हुस्न है, ये जवानी है, ये सारी चीज़ें हैं, ये अल्लाह की दी हुई है। आपको इस पे शुक्र करने के बजाय इसके ऊपर अल्लाह का एहसानमंद होने के बजाय आप उसको लोगों को शो ऑफ कर रहे हैं और बाज़ लोगों को एहसास कमतरी का शिकार कर रहे हैं और ज़्यादातर लोगों को बदनज़री के गुनाह में मुलव्वस कर रहे हैं। तो ऐसा ना कीजिए क्योंकि किसी भी मुआशरे में जो बिगाड़ होता है वो सबसे पहले बेहयाई से ही शुरू होता है। हदीस शरीफ में है कि अल हयाउ शुअबतुम मिनल ईमान, कि हया क्या है, ईमान का शुअबा है। अगर आपके अंदर हया है आपके अंदर तो आपका ईमान कामिल है और अगर आपके अंदर हया ही नहीं है तो आपका ईमान कामिल नहीं है और जब ईमान कामिल नहीं है तो इसका मतलब है आप दारे इस्लाम में भी नहीं रहे। तो इसलिए बेहतर है कि अपने इर्द गिर्द की चीज़ों में देखिए कि जहाँ कोई सराउंडिंग में आपके अगर कोई बेपर्दगी है, बेहयाई है तो आप उससे किस तरीके से बच सकते हैं और उस चीज़ को कैसे ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि ये हमारे मुआशरे में बहुत तेज़ी से फैलने वाली बुराई है जिसका हमें और आप ही को मिल कर के सद्देबाप करना है और हमें ही इस बेहयाई को, बेशर्मी को और बेपर्दगी को और इस ज़िना को रोकना है कि किस तरीके से लोग जो है वो किस तरीके से गलत काम कर रहे हैं, गलत कामों की तरफ जा रहे हैं। आज हम कहते हैं कि हमारा मुल्क तरक्की नहीं कर रहा, हमारा मुल्क तरक्की याफ्ता ममालिक में कैसे शामिल हो सकता है। देखें आप तरक्की याफ्ता ममालिक के लोगों को वो किस तरह उनकी ज़िंदगियों में डिसिप्लिन है। वो सुबह उठते हैं और शाम जो है वो अपने कामों से फारिग हो कर के अपने घरों में मगरिब से पहले वापस लौट जाते हैं। हमारे यहाँ तो आज देखें कि सुबह ही लोगों की सुबह के 2 बजे सुबह होती है, 3 बजे सुबह होती है, 1 बजे से पहले लोगों की सुबह नहीं होती है क्योंकि लोग रातों को जागते हैं और जो है दिन चढ़े तक सोते हैं और आधा दिन बिस्तर के पे गुजार के नहुसत फैला के आधा दिन बैठ करके फजर की नमाज़ों को क़ज़ा करके, जबकि फ़रिश्ते जो है जब रिस्क बांट रहे होते हैं तो वो सो रहे होते हैं, जब तो उनको कैसे रिस्क मिलेगा। फिर उसके बाद आधा दिन गुजार करके और वो रिस्क की तलाश के लिए निकलते हैं तो आप खुद अंदाज़ा कीजिए कि आपको कहाँ से रिस्क मिलेगा। जब रिस्क बांटने वाले जब रिस्क दे रहे हैं उस वक्त तो आप आराम फरमा रहे हैं, इस्तराहत कर रहे हैं और जब रिस्क बढ़ चुका है, ख़त्म हो चुका है, दिया जा चुका है और दिन चढ़ गया है और आधा दिन गुजर चुका है और सूरज भी ज़वाल की तरफ जा रहा है तो फिर उस वक़्त आपकी सुबह हो रही है। तो क्या आपकी ज़िंदगी में खैरें होंगी, क्या आपकी ज़िंदगी में बरकतें होंगी, क्या आपकी ज़िंदगी में आफ़ियतें होंगी, क्या आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ होंगी, क्या आपकी ज़िंदगी में सेहत के फ़ैसले होंगे। ऐसा नहीं हो सकता है। हमें अगर तरक्की करनी है और तरक्की याफ्ता ममालिक के सफ़ में शामिल होना है तो सबसे पहले हमने सुबह उठने का आदी बनाना है।
اپنے آپ کو صبح اٹھنا ہے اور صبح اٹھ کر کے آپ نے فجر کی نماز ادا کرنی ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنے کاموں کی طرف روانہ ہو جانا ہے. اور فرشتے جب رزق بانٹ رہے ہوں تو آپ اس سے پہلے لائن میں کھڑے ہوں, اپنی جھولی پھیلائے کھڑے ہوں, اور تاکہ وہ جب رزق دیں تو آپ کے دامن میں رزق بڑھ جائے اور آپ کو ضرورت نہ پڑے زیادہ محنت اور مشقت کرنے کی. جب بغیر مانگے انسان کو چیزیں ملنے لگتی ہیں تو اس کے لیے آسانیاں ہو جاتی ہیں, لیکن جب چیزوں کو اس کو حاصل کرنا پڑتا ہے تو اس کی زندگی اس کے اوپر بہت مشکل ہو جاتی ہے. تو آج کے لیے جو ہمیں کام کرنے ہیں وہ سب سے پہلے تو اپنی صبح کو اٹھنے کی عادت بنانی ہے, فجر کی نماز کو ادائیگی کی عادت بنانی ہے, رات کو جلدی سونے کی عادت بنانی ہے. اس کے بعد ہی ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم اپنے آپ کو ترقی میں یافتہ قوموں میں شامل کر سکتے ہیں. ترقی یافتہ قوموں کے اندر صفائی بہت زیادہ ہوتی ہے. ہمارے ارد گرد دیکھیں کتنی گندگیاں ہیں, کتنی زیادہ جو ہے وہ بیماریاں ہیں, اور کتنا زیادہ بارش کی وجہ سے ہمارے ہاں کا ماحول کتنا خراب ہو چکا ہے. ہمیں اپنے طور پہ انڈیویژلی اپنے طور پہ اپنے علاقوں کو, اپنے ایریا کو, اپنے ملک کو صاف کرنا ہے. جیسے ہم سب اپنے گھر کی در و دیوار کے, اپنے گھر کے فرنیچر کی, اپنے گھر کی ہر چیز کی حفاظت کرتے ہیں, اس کی صفائی ستھرائی, اس کی مینٹیننس کا انتظام کرتے ہیں, اسی طریقے سے ہمیں اپنے ارد گرد کے اپنی سراؤنڈنگ کا بھی انتظام کرنا ہے اور اپنی اصلاح کرنی ہے, اور بے حیائی کے کاموں سے بچنا ہے اور دوسروں کو بھی بے حیائی سے روکنا ہے. اگر ہمارے ارد گرد کوئی ایسے لوگ رہتے ہیں ہمارے نیبر میں آگے پیچھے, تو ہم نے ان کو پیار سے, محبت سے, بہت اپنائیت سے, بہت ٹھنڈے طریقے سے ان کو سمجھانا ہے, ان کو بتانا ہے کہ آپ نے لباس کس طریقے سے پہننا ہے اور اسلامی لباس کیا ہونا چاہیے, کیسا ہونا چاہیے, عورتوں کا لباس کیسا ہونا چاہیے اور مردوں کا لباس کیسا ہونا چاہیے, اور صفائی ستھرائی کے بارے میں بتانا ہے, اور ان کو اخلاق سے تمیز سے بات کرنی ہے تاکہ ان کے دل میں آپ کی بات اتر جائے اور آپ جو ہے وہ اصلاح کرنے والے بن جائے, اور اپنے معاشرے کو اپنی بے حیائیوں سے, برے کاموں سے, برائیوں سے اور گناہوں سے روکنا ہے, اور نکاح کو عام کرنا ہے, اور زنا کو اور بے حیائی کو روک دینا ہے. یہ بحیثیت ایک انسان اور بحیثیت ایک مسلمان اور بحیثیت ایک انسان کے ہمیں ایک دوسرے کے لیے مدد کرنی ہے, ایک دوسرے کی جو ہے وہ اصلاح کرنی ہے, اور بہت اخلاق اور محبت کے ساتھ کرنی ہے, اور اپنے ملک کا بھی, اپنے جان و مال کا بھی, اپنی عزتوں کا بھی محافظ ہم نے خود ہی بننا ہے. اپنی مدد آپ کے تحت, اصول کے تحت ہم نے اپنے لیے بھی کام کرنا ہے, اور اپنے ملک کے لیے بھی کام کرنا ہے, اور اپنے مذہب کے لیے بھی کام کرنا ہے, اپنے لوگوں کے لیے بھی کام کرنا ہے, اپنی سراؤنڈنگز کے لیے بھی کام کرنا ہے, اپنی گلی محلے والوں کے لیے بھی کام کرنا ہے, اور پھر سب سے آخر میں اور سب سے پہلے پوری انسانیت کے لیے کام کرنا ہے. آج سے عہد کر لیجئے کہ ہم ایک اچھے مسلمان, ایک اچھے انسان, ایک اچھے مسلمان, ایک شہری بنیں گے اور ایک کارآمد شہری بنیں گے, اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والے بنیں گے, لوگوں کے لیے آسانیاں بانٹنے والے بنیں گے, لوگوں میں خوشیاں بانٹنے والے بنیں گے, اور لوگوں کو خوشیاں فراہم کرنے والے بنیں گے. تو امید ہے کہ آپ کو یہ باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی. اگر سمجھ میں آ گئی ہیں تو آپ ان کو جو ہے اور دوسروں تک بھی ان کو زیادہ سے زیادہ پہنچائیں. شاید کہ اتر جائے کسی کے دل میں تیری بات, شاید کہ اتر جائے کسی کے دل میں تیری بات میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ جب آپ کسی سے بات کریں تو شاید کہ آپ کی بات اس کے دل میں اتر جائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.